15 शाबान की रात है और इस रात की सुबह को मेरे नबी रोज़ा रखते थे और उस रोज़े की फजीलत ये इरशाद फरमाई, ऊपर उनके नाम का पत्ता उस पर निशान लग जाता है कि ये मुर्दों की सफ़ में है। वो नीचे हेरा फेरी कर रहा है, नीचे वो कैसा बेवकूफ़ है, ऊपर मुर्दों में लिखा जा चुका है, नीचे ये बेईमानी कर रहा है। अल्लाह इस रात को तेरा वादा भी है, तो सबकी सुनता है। हम फरियादी आए बैठे हैं और बड़े दुखी होकर आए बैठे हैं। मेरे मौला पूरी उम्मत तबाह हो गई है। या अल्लाह, तेरे महबूब चोर का कटता हुआ हाथ दे के रो पड़े थे, तो आज तो पूरी धरती में तेरे महबूब की उम्मत ज़बा हो रही है। या अल्लाह, इज्जत नीला हो रही है। 15 शाबान की रात, लैलतुल क़द्र, शब क़द्र, क़द्र की रात, ईद उल फितर की रात, ईद कुर्बानी की रात, जुमा की रात, ये वो रातें हैं जो पहली उम्मतों को अल्लाह ने नहीं अता फरमाई। हर रात एक जैसी थी। बनी इसराइल के आपने 4 आदमियों का जिक्र किया कि 80 साल उन्होंने जिहाद किया, तो सहाबा कहने लगे या रसूल अल्लाह, साड़ी तो 80 साल तक उम्र ही नहीं जानती, पहले टोटर जाने हैं। तो अल्लाह ताला ने कहा चल मेरे महबूब, आपके लिए खुसूसी पैकेज, लैलतुल इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ शहर, कि हमने आपको एक रात दे दी, आपकी उम्मत जाग ले, याद कर ले मुझे, 1000 महीने से बेहतर। कितना बेहतर? हर एक की बंदगी के मुताबिक बेहतर। उसी में से लैलतुल निस्फ़ शाबान, 15 शाबान भी है। और इस रात को मेरे नबी की सुबह को रोज़ा रखते थे और उस रोज़े की फजीलत ये इरशाद फरमाई कि 15 शाबान का रोज़ा पिछली 15 से इस 15 के दरमियान जितने गुनाह होते हैं सब की माफ़ी करवा देते। एक दिन का रोज़ा सारे पूरे साल के गुनाह माफ़ फरमा देते। दूसरा, 15 शाबान में अल्लाह के हाँ तो सब कुछ मौजूद है, लिखा हुआ है, लेकिन जैसे गवर्नमेंट बजट पेश करती ना पूरे साल में, ये होगा ये होगा ये होगा ये होगा, चीज़ों के रेट और बाकी सारी चीज़ों का ऐलान होता है, इसी तरह मेरा अल्लाह इस रात पूरे साल का ऐलान फरमाता है कि फरिश्तों की तरफ से फरिश्ते पूरा सुना देते हैं कि इस साल में क्या होगा, कहाँ बारिश होगी, कहाँ नहीं होगी, कहाँ अमन है, कहाँ जंग है, कहाँ बीमारी है, कहाँ सेहत, कौन कैसा वक्त गुजारेगा, कब मरेगा, कितने लोग हैं जिनके नाम ऐलान कर दिए जाते हैं कि ये इस साल मर जाएंगे। ऊपर उनके नाम का पत्ता उस पर निशान लग जाता है कि ये मुर्दों की सफ़ में है। वो नीचे हेरा फेरी कर रहा है, नीचे वो चोरी कर रहा है, डाके मार रहा है, रिश्वत ले रहा है और क्या कुछ कर रहा है। ऊपर उसका नाम मुर्दों में, हर फरिश्ते उस पर मुस्कुराते हैं, कैसा बेवकूफ़ है, ऊपर मुर्दों में लिखा जा चुका है, नीचे ये बेईमानी कर रहा है, बदमाशी कर रहा है। तो अल्लाह के खुसूसी पैकेज में जुमा की रात है कि ये रात बाकी रातों से अफजल है, और ईद उल फितर की रात है। इस रात भी अल्लाह ताला की बख्शिश और माफ़ी के ऐलान होते हैं। बड़ी ईद की रात है, उसमें भी अल्लाह की माफ़ी के ऐलान होते हैं। और ये 15 शाबान की रात है कि इसमें अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अल्लाह ताला अपने बंदों पर नज़र फरमाता है। और बनु कल्ब, ये एक कबीला था, बनु कल्ब, उनके पास जानवर बहुत थे, जानवरों में भेड़ें बहुत ज़्यादा थीं। तो अल्लाह के नबी ने मिसालन फरमाया कि जितने बनु कल्ब की भेड़ों के जिस्म पर बाल हैं, इतने लोगों की अल्लाह बख्शिश फरमाता है। उन भेड़ा ने बाल कौन गिने, एक दे गिने बह जाओ तो पूरा महीना लग जाए। तो उनकी लाखों भेड़ें और हर भेड़ के जिस्म पर करोड़ों बाल। तो मेरे नबी ने मिसाल के तौर पर ये इरशाद फरमाया, ये एक मिसाल है कि अल्लाह बेहिसाब लोगों की माफ़ी का ऐलान फरमाता है। आप फरमाते थे कि मैं रोज़ा रखता हूँ इसलिए कि जब मेरी मौत का ऊपर ऐलान हो रहा हो तो मैं रोज़े के साथ, मैं जब मेरा नाम जिंदों से कट के और आगे जाने वालों में लिख दिया जाए तो फिर मैं रोज़े की हालत में हूँ। तो इस के दिन का रोज़ा और रात की बंदगी कोई मखसूस नहीं। हमारे यहाँ बहुत सारे अजीब व गरीब काम शुरू हो रहे हैं। और 15 शाबान हो, लैलतुल शब क़द्र हो, शब जुमा हो, या जितनी भी ये इबादत की रात है, इसमें कोई इज्तिमाई इबादत नहीं है। इसमें फ़र्द की इनफरादी इबादत है और घर में है, मस्जिद में नहीं, घर में। अपने घरों को मस्जिद बनाओ। मेरे नबी कभी भी सुन्नतें मस्जिद में नहीं पढ़ते थे। अब हैरान होंगे कि मेरे नबी ने कभी ज़िंदगी इशराक पढ़े, मस्जिद में 2 नफल आपने पढ़े हैं इशराक। इसके अलावा आप सुन्नतें घर से पढ़ के आते थे और नवाफिल घर जाके पढ़ते। तो ये नफली बंदगी की रात है भाइयों। तो इस रात में इनफरादी इबादत है, कोई इज्तिमाई नहीं। आओ भाई सलात तस्बीह पढ़ें और आप इकट्ठे बैठ के जिक्र करें अकेला। और फिर इसमें बेहतरीन बंदगी है तौबा करना और दुआ करना, बेहतरीन बंदगी, क्योंकि इस रात में अल्लाह ताला अपने बंदों पे नज़र डालता है और सब अहले ईमान की बख्शिश करता है सिवाय
मुशरिक, जो पहले ईमान वाला नहीं, मुशरिक ईमान वाला नहीं। नंबर 2 शराब पीने वाला, मुस्तकिल जो शराब का आदी है, इस रात में उसके लिए फाइल नहीं खुलती। तीसरा वालिदैन का नाफरमान, जो माँ बाप को दुख देता है वो देते चला जाता है, कभी कभार गुस्ताखी हो जाना फितरत की बात, लेकिन उनको जलील ही करना है, गिरवानी पकड़ना है, बड़े दुख की बात। एक नौजवान अपने बाप से कह रहा था, तो आज तक मेरे वास्ते की कीता है। उस बाप के चेहरे पर जो दुख था मैं आज तक नहीं भुला सका। 40-50 बरस इस बाप को हो चुके हैं, तो आज तक मेरे वास्ते कीता की है तो बाप को है। और आगे उसका बाप कह रहा था, अच्छा मेरा पुत्र, अच्छा मेरा पुत्र। उसको बात नहीं आ रही थी गम और दुख की वजह से, वरना एक छोटा होता सिरज मार लगा नाम मुरादा वो मैं तो तेरे दुनिया चावण का वसीला मैनू आखी जाना, तो आज तक मेरे वास्ते कीता की। तो शिरक करने वाला मुशरिक, मुशरिक अल्लाह को नहीं मानता, पत्थरों का पुजारी। नंबर 2 शराब पीने वाला। नंबर 3 माँ बाप का नाफरमान, माँ बाप का नाफरमान। नंबर 4 कीना रखने वाला, बुग़्ज़ रखने वाला दिल में। एक होती है नफरत, एक उससे बढ़कर अगला होता है कीना। कीना क्या होता है? नुकसान पहुंचाना है, नुकसान पहुंचाना है। मेरे दांत आवे सही एक बार फिर मैंने दसागा मैं पौना, ये जज्बा रखने वाला, उसकी भी बख्शिश नहीं होती। 5वां कौन है? जो रिश्तेदारों से लड़ता रहता है, ताल्लुक तोड़ता है, नफरत करता है, रिश्तों को तोड़ता है। 6 जिना करने वाला, मर्द हो या औरत, आदि। हर इंसान से हर गुनाह हर वक्त हो सकता है, और मेरे अल्लाह ने हर के लिए तौबा का दरवाज़ा खुला रखा हुआ है। जो मुस्तकिल किसी भी गुनाह में है उसके लिए भी दरवाज़ा खुला है। ये जितनी सज़ाएं सुनाई जा रही जिनसे कभी गुनाह हो जाए वो इसमें नहीं है। ये वो हैं जो आदी हो गए, मुस्तकिल जिना करता है, औरत या मर्द है, उसके लिए भी आज की रात भी कोई बख्शिश कोई नहीं है, उसके लिए भी कोई बख्शिश कोई नहीं। मैं बाकी सबको अल्लाह माफ़ फरमा दे, सबको अल्लाह माफ़ फरमा दे। और एक तकब्बुर करने वाला, तकब्बुर करने वाला जो, और तकब्बुर अल्लाह को इंतहाई नापसंद, इंतहाई नापसंद। तो मैं दोबारा दोहरा देता हूँ, इस रात में अल्लाह की बख्शिश इस तरह आती है कि जितने कल्ब कबीले के भेड़ों के जिस्म बर्बाद हैं। ये मिसाल है, ये नहीं कि अल्लाह ताला फरिश्तों को गलना जावे उन गिनो कर अल्लाह लोर को नहीं फरिश्तों को भेजने आप ही गिन लवे, तो ये वो गिनती वाला चक्कर नहीं। मिसाल है कि अल्लाह पूरी उम्मत इंसानियत में जो अहले ईमान हैं अल्लाह सबको माफ़ फरमा देता। खुसूसी पैकेज इस उम्मत के लिए, खुसूसी पैकेज। हाँ, कुछ लोग हैं जिन पर आकर अल्लाह की रहमत भी रुक जाती कि नहीं ये इतने बड़ी ख़ताएँ हैं कि ये छोड़ देंगे तो अल्लाह की रहमत इनको अपने साए में ले ले। अल्लाह की बारगाह में कुछ ही गुनाह की कोई हैसियत नहीं, तौबा कर लो। शिरक भी है हज़ारों साल का, तौबा कर ले यूँ माफ़, यूँ माफ़। तो ये रात वो है तो सारी ज़िंदगी गफलत में गुजारी है, एक आंसू बहा दे, चलो अंदर मैंने तो रोना ही नहीं हमदा, हाय तो तेन उमदी है ना, हाय करके कहे तो अल्लाह यूँ कर देगा जैसे आज माँ के पेट से निकले। तो भाइयों इस रात को कीमती बनाओ, क्यों बना सकते हैं, और कम से कम 2 नफल तो ज़रूर पढ़ो इसके लिए, और 2 मिनट दुआ मांगो ज़रूर अपने अल्लाह से। और जो हिम्मत वाले हैं सुबह रोज़ा भी देखो, कोई तलबा रोज़ा रखना चाहें तो मौलाना कोई हो जाएगा इज्तिमाई है, अच्छा पर्चा भी ठीक। चलो भाई दुआ मांग लो, अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कमा अंता अहलुहु व सल्लि अला मुहम्मदिन कमा अंता अहलुहु व फअल बिना मा अंता अहलुहु इन्नका अहलु तक़वा व अहलुल मग़फ़िरह। ऐ अल्लाह इस वक्त तेरी रहमत बारिश के कतरों की तरह बरस रही है, आसमान के फरिश्ते भी अल्लाह बारिश के कतरों से ज़्यादा उतर चुके हैं, और ये तेरे नेक नौजवानों की महफिल है जिन्होंने अपनी जवानियों को तेरे नाम पे लगाया हुआ है, और ये तेरे इल्म को सीखने के लिए माँ बाप भी बच्चे छोड़ कर आए हुए हैं, बहन भाई छोड़ कर आए। ये तेरी इताअत में पलने वाले जवान, तेरे इल्म में बढ़ने वाले जवान, इनके पढ़ाने वाले भी दिन रात तेरे नाम पर बिके हुए हैं। और या अल्लाह इस रात को तेरा वादा भी है, तो सबकी सुनता है। हम फरियादी आए बैठे हैं और बड़े दुखी होकर आए बैठे हैं, मेरे मौला पूरी उम्मत तबाह हो गई है, बर्बाद हो गई है मेरे अल्लाह। आज की रात तेरे फैसलों की रात है अल्लाह, आज की रात तो ऐलान करता है कि क्या होगा क्या होने वाला है। उम्र गुजर गई या अल्लाह, हर आने वाली शाबान के बाद अंधेरा ही बढ़ता देखा है या अल्लाह। ये 15 शाबान या अल्लाह सवेर बना दे, सुबह कर दे उम्मत या अल्लाह, या अल्लाह तेरे हबीब या अल्लाह तेरे महबूब चोर का कटता हुआ हाथ दे के रो पड़े थे, तो आज तो पूरी धरती में तेरे महबूब की उम्मत ज़बा हो रही है या अल्लाह, इज्जत नीला हो रही है। नमाज तेरे नबी मुख्तसर कर देते थे बच्चे के रोने की आवाज़ सुनकर, हालांकि नमाज तो आपकी आंखों की ठंडक, और वो भी फ़र्ज नमाज आप फरमाते बच्चे के रोने की आवाज़ सुनता हूँ नमाज मुख्तसर कर देता हूँ। आय अल्लाह, आज कितने बच्चों की चीखों पुकार है मेरे मालिक, उनकी गर्दनों पर छुरी, बकरे को ज़बह करते हुए लोगों के हाथ गांगते हैं, तेरे हबीब की उम्मत को ज़बह
تو بتانا تو نے بھی ہمیں دھکا دے دیا تو پھر اور رب کون ہے یا اللہ؟ بچے کو ماں باپ کے گھر سے دھکا دے دیں تو وہ گلی میں کھڑا ہوتا ہے کہ اب میں کدھر جاؤں، مجھے کون بناتے یا اللہ، ہم تیرے در پر آ کے گرے ہیں، ہمارا اور کوئی در نہیں، کوئی گھر نہیں، کوئی رب نہیں، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، کوئی حفیظ نہیں، کوئی کفیل نہیں، تو امت کی حفاظت کی راہ یا اللہ تیرا عرش پہلے آسمان پہ آ چکا ہے یا اللہ، فرشتے موجود ہیں، اے 15 شعبان کے فرشتوں آؤ زور لگاؤ ہمارے ساتھ، آؤ مل کر اللہ کو بتائیں، آؤ آج مل کے آ جاؤ نا، آواز ہمارے رونے کے ساتھ تم بھی دہائی دو اپنے ہمارے خود، آج تمہارا ہمارا رونا آسمان کے دروازوں کو ہلا دے، آج ہماری فریادیں عرش کے دروازوں کو کھلوا دے اور رب کی رحمت کو اتروا دے، آج کر دے یا اللہ، بہت گندے ہیں پر تجھے ایک مانتے ہیں، آج تک شرک نہیں کیا یا اللہ، بہت گندے ہیں پر تیرے حبیب کو تیرا محبوب رسول خلیل حبیب نبی اور آخری مانتے ہیں، اس کو یا اللہ اس کے علاوہ گندی گند ہے تو معاف کر دے یا اللہ، ہم توبہ کرتے ہیں، اس پوری امت کی طرف سے ہم توبہ کرتے ہیں، کوئی زنا کرنے والا ہے، کوئی ماں باپ کا نافرمان ہے، کوئی کینہ رکھنے والا ہے، کوئی بغض رکھنے والا ہے، کوئی تکبر کرنے والا ہے، کوئی قتل کرنے والا ہے، کوئی چوری، اللہ سب کی طرف سے ہم توبہ کرتے ہیں، سب کو معاف کر دے یا اللہ تو آ جا یا اللہ تو آ جا یا اللہ تو آ جا، عمر بیت گئی تجھے بلاتے تو آ جا میرے بعد، تو ہماری شارک سے زیادہ قریب ہے، ہمیں پتہ ہے تو آنے سے پاک ہے، تو جانے سے پاک ہے، تو لا مکان ہے، تو لا زمان ہے، لیکن میرے مولا میرے آقا تیرا آنا تیری مدد کا آنا ہے، تو بھیج دے رحمت کے فرشتے، تو بھیج دے اپنی مدد کرنے والوں کا یا اللہ، اپنی مدد کے لیے فرشتوں کو اتار دے یا اللہ، ہم پوری امت کے لیے جھولی پھیلائے بیٹھے، ہمارے انفرادی مسائل بھی بے شمار ہیں اور ہمارے ملکی مسائل بھی بے شمار ہیں، لیکن پوری امت کا سوال ہے یا اللہ مہربانی کر دے میرے مولا، عرب لٹ گئے، عجم لٹ گئے، یہ دیش تو نے اسلام کے نام پہ دیا، یہ چور ڈاکو لوٹ گئے یا اللہ، اے میرے بالے 6 لاکھ آدمی ذبح ہوئے، 6 لاکھ کی ہڈیوں پر یہ ملک بنا، لاکھوں بچیاں وہیں رہ گئیں، اے میرے رب تو نے کن کے حوالے میں کر دیا ہے یا اللہ، تو نے تجھ سے نشت کلا کرے تو کس سے کر جانوروں کے حوالے کر یا اللہ، جیسے منڈی میں غلہ بکتا ہے ایسے ہی ہمارے بھی بہت طے ہو رہے ہیں، ہمیں بھی بھیڑ بکریوں کی طرح بیچا جا رہا ہے، جانا یا ہمیں بھی نیک لوگ دے دینا، کوئی ابو بکر جیسا دے دے یا اللہ، جو تڑپ کے کہے دین میں کمی آئے میری زندگی میں، ہمیں کوئی عمر جیسا دے دے جو مظلوم کی فریاد پہ لبیک لبیک کہے اٹھے، جو کتے کے پیاسے مرنے پر بھی رو رہا ہو، تیرا عمر مسجد میں رو رہا تھا، لوگوں نے پوچھا کیوں رو رہا، دجلہ کے کنارے کتا بھی پیاسا مرا، تو عمر پوچھا ہمارے تو بچے تباہ ہو گئے، بڑی تو دستے پر لاکھوں بچے بھوکے سوتے ہیں، بھوکے ان کی ماؤں کی چھاتیوں میں دودھ کوئی نہیں ہے میرے اللہ، بھوک کی وجہ فرعونوں نے ملک لوٹ دیا، خزانہ آ جا نا میرے اللہ، تو آ جا یا رحمت اللہ انزل وقت فعلت، یا نصر اللہ انزل وقت فعلت، یا نصر اللہ انزل وقت فعلت، یا نصر اللہ انزل، یا اللہ ہماری انفرادی ضروریات کی لسٹ ہے اور اجتماعی بھی میرے مولا، میرے مالک میرے دیش کو ظالموں سے پاک کر دے، دھوکے باز فراڈیوں سے پاک کر دے، نشہ بیچنے والوں کو ہدایت دے دے یا پھر انہیں گم کر دے، ظلم و ستم کرنے والوں کو ہدایت دے دے یا عبرت کا نشان بنا دے، اس ملک کے لوٹنے والوں کو، چاہے وہ سیاستدان ہیں، چاہے وہ افسران ہیں، چاہے وہ جس شعبے کے ہیں، ایمان دے دے، ہدایت دے دے یا عبرت کا نشان بنا دے یا اللہ، زنا کے اڈے چلانے والوں کو ہدایت دے دے، شراب کے اڈے چلانے والوں کو ہدایت دے، ماں باپ کے نام کو میرے مولا، میرے آقا اپنے تیرے محبوب کی امت کی بیٹیاں بک گئی ہے میرے مولا، دجالوں نے ظالموں نے انہیں کھلونا بنا دے، اے میرے مولا کدھر جائے کہاں جائے میرے اللہ، پٹ پٹ کے تیرے پاس ہی تو آئیں گا نا، بچہ گلی میں مار کھا کے بھاگتا ہوا گھر آتا ہے، اب بابا میں نے فلانے مارے ہے، وہ غریب ابا بھی اٹھ کے باہر آتا ہے، میرے پتر نے کہہ مارے ہے، ہم تو پوری دنیا کے ہاتھوں پٹ رہے ہیں، تو آ جانا یار، آ جانا میرے اللہ، آ جانا تو میرے اللہ، تو آ جانا، آ جانا، تو آ جا، تو کہہ دے میں آ رہا، اے میرے رب تجھے تیرے حبیب کے آنسوؤں کا واسطہ، شہدائے کربلا کی کٹی گردنوں کا واسطہ یا اللہ، اور کیا لائے ہمارے پاس تو یہی ہے، تجھے کیا پیش کرے،
ہماری جھولی تو خالی ہے، کوئی اپنی جیب میں جھولی میں عمل ہوتا تجھے پیش کرتے جیسے غار والوں نے پیش کیا، ہم خالی ہیں، ہم پیچھے سے ہی لا رہے ہیں تیرے محبوب کے آنسو، تیرے محبوب کے ٹوٹے دان، تیرے محبوب کے صحابہ کی قربانیاں، تیرے محبوب کی نسل کا نیزوں پہ چڑھ جانا، یہی ہے ہمارے پاس۔ تو مان جائے اللہ، مان جائے اللہ، سزائیں موقوف کر دے، مدد کرتا یا اللہ۔ 16 شعبان امت کی صبح کی ہو، 15 شعبان امت کی صبح کی ہو، جیسے 15 شعبان کی صبح ہوگی ایسے امت کی بھی صبح ہو جائے، صبح ہو جائے، صبح ہو جائے۔ 300 برس کی اندھیری رات کو مٹا دے، پوری دنیا کے اہل کفر کو ایمان دے دے یا اللہ۔ 7 ارب انسان ہیں، سب کو ہدایت دے دے، جن کے مقدر میں نہیں فرعون قارون ہے انہیں عبرت کا نشان بنا دے، انہیں یا اللہ صفحہ ہستی سے مٹا دے یا اللہ۔ یہ جتنوں نے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں سب کو قبول فرما یا اللہ۔ یہ ہمارے یا اللہ حقیر حقیر سی شکلیں ہم نے علم کی سیکھنے سکھانے کی بنائی ہیں، انہیں قبول فرما۔ جو اس میں بچے پڑھ گئے انہیں بھی ہدایت کا علم بنا دے، جو پڑھ رہے ہیں، جو پڑھا رہے ہیں، جو یہاں خدمت کر رہے ہیں، طباخ ہیں، چوکیدار ہیں، مینیجر ہیں، جو بھی ہیں اللہ سب کی نسلوں کو آباد شاداب نحال فرما۔ جو ہم میں بیمار ہیں صحت کاملہ نصیب فرما، جن کے گھر والے بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ نصیب فرما یا اللہ۔ پورے ملک میں امن کو قائم فرما، جو امن کو برباد کرنے والے ہیں تو انہیں برباد فرما دے یا اللہ۔ جو آپس میں لڑے ہوئے ان میں صلح کرا دے، جو روح اٹھے ہوئے انہیں منا دے۔ ہماری فوجوں کی حفاظت فرما، ہماری افواج کی حفاظت فرما، ہماری پولیس کی حفاظت فرما، ہمارے رینجرز کی حفاظت فرما، ہماری ایلیٹ کی حفاظت فرما۔ جتنے شعبے تیرے یا اللہ تیرے بندے اس ملک کی حفاظت کے لیے ہیں، فوج میں ہیں، پولیس میں ہیں، ایلیٹ میں ہیں، رینجر میں ہیں، سب کی نسلوں کی ان کی حفاظت فرما۔ ہمیں یا اللہ نیک اہل سیاستدان حکمران نصیب فرما۔ ہماری عدالتوں سے ظلم کو نکال دے یا اللہ، ہماری عدالتوں سے ظلم کو نکال دے یا اللہ۔ ہماری عدالتوں میں عدل کو زندہ فرما، ہمارے تعلیمی اداروں میں علم کو زندہ فرما، ہمارے ہسپتالوں میں ہمیں ڈاکٹر دے، ہمیں تاجروں سے واسطہ پڑ گیا ہے، ہمیں ڈاکٹروں کی بجائے تاجر ملتے ہیں، جو مریض کو مریض نہیں سمجھتے گاہک سمجھتے ہیں یا اللہ۔ مہربانی کر دے، جب مسیحی تاجر بن جائیں، جب جج ہی انصاف کو بیچنے والے بن جائیں تو پھر تیرے دکھی بندے کہاں جائیں گے میرے مولا۔ ہماری نسلوں کی حفاظت فرما، بچے بچیوں، نواسے نواسیوں، پوتے پوتیوں، دامادوں کی حفاظت فرما یا اللہ۔ چاروں صوبوں میں امن کو قائم فرما، تمام مدارس کی حفاظت فرما، مراکز تبلیغ کی حفاظت فرما، مراکز خانقاہوں کی حفاظت فرما۔ ہمارے بازاروں سے سود کو نکال دے، جھوٹ کو نکال دے، ہیرا پھیری کو نکال دے، وعدہ خلافی کو نکال دے، 2 نمبری اور فراڈ کو نکال دے۔ ہمارے تاجروں کو سچا بنا دے، دیانتدار بنا دے۔ ہمارے دفتروں سے یا اللہ، ہمارے دفتروں سے خیانت کو نکال دے، رشوت کو نکال دے، ظلم و ستم کو نکال دے۔ ہمارے تھانوں سے ظلم و ستم کو نکال دے۔ چاروں صوبوں میں ہمیں برکتیں عطا فرما، ہمارے دریاؤں کے پانی بحال فرما، ہماری بجلیوں کی کمی دور فرما یا اللہ۔ رمضان آنے والا ہے، ہمارے لیے باعث برکت بنا، ہمارے لیے باعث برکت بنا۔ مان صاحب کے نصیب فرما، ہمیں روزے رکھنے کی ہمت دے، ہمیں روزے رکھوانے کی ہمت دے، ہمیں افطاریاں کروانے کی ہمت دے، اور پوری امت پر اپنے رحم و کرم کے دروازوں کو کشادہ فرما یا اللہ۔ یہ جتنے بھائیوں نے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں پتہ نہیں ان کے من میں کیا کیا حسرتیں ہیں، اپنے فضل و کرم سے سب کی قبول فرما اور ہمارے اس ادارے کو ایک مثالی بنا دے۔ ہم نے ایک نیا قدم اٹھایا ہے، اس میں ہمارا ساتھی بن جا، تائید کو شامل حال فرما دے۔ ایدنا بروح القدس میرے مولا، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، وصلی اللہ تعالی نبی الکریم، آمین۔